अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम अपडेट्स हैं जो ज़्यादातर अदालत से जुड़ी हैं और कुछ सियासी मैदान से भी हैं ऑफ कोर्स, तो वो इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान साहब की आज फाइनली दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट में, तो क्या उसका नतीजा निकला, क्या इम्कान है, उसके ऊपर बात होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज फिर अहम मुकदमे की समाअत हुई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ जनाब कुछ खबर आ रही है एक और इंटरव्यू के हवाले से। अब ये इंटरव्यू किसका है और किस मुतालिक होगा, इसके ऊपर भी बात होगी। और फिर कुछ बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कुछ नई स्ट्रैटेजीज के हवाले से। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। पहले जी आ जाते हैं जरा सुप्रीम कोर्ट के मामलात के ऊपर, जहां पर आज 3 रुकनी बेंच ने जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब की सरबराही में इमरान खान साहब की साइफर केस में जमानत के हवाले से जो दरख्वास्त थी उसके ऊपर समाअत की। और इसमें बड़े जबरदस्त दलाइल दिए गए सलमान सफदर साहब की जानिब से, जो कि इमरान खान साहब के वकील हैं इस केस में, सुप्रीम कोर्ट में उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जनाब इसमें जो इल्ज़ाम है वो इतना बड़ा नहीं है, लेकिन जो दफात लगाई गई हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा कि जो इल्ज़ाम है उसके तहत तो मैक्सिमम 2 साल की सज़ा हो सकती है, लेकिन जो दफात लगाई गई हैं उसमें उम्र कैद और जो फांसी की सज़ाएं इवन वो तक की इसमें इम्प्लीमेंट हो सकती है। तो ये समझ नहीं आ रहा कि इल्ज़ाम छोटा है लेकिन सज़ा जो दफात लगाई जा रही है वो बड़ी क्यों लगाई गई हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि जो हमारा मौकिल है वो जनाब 71 साल का है और साबिक वज़ीर आज़म है और सियासी इंतकाम का उन्हें निशाना बनाया जा रहा है, तो इस बुनियाद के ऊपर उनको जमानत फराहम की जाए। बहरहाल उनके जो इब्तदाई दलाइल थे उन्होंने दिए, लेकिन उसमें जस्टिस तारिक मसूद साहब जो हैं वो बार बार उनसे क्वेश्चनिंग भी करते रहे। साइफर की डिकोडिंग का मामला भी आया, ये भी बात आई कि वो क्या कोड्स जो है उनको बताना या बदलते रहना, ये सब क्या मामलात हैं, सीक्रेसी कैसे इसमें मुतासिर हुई है वगैरह। लेकिन फिर बाद में जस्टिस तारिक मसूद साहब ने सलमान सफदर साहब से कहा कि फ़िलहाल आप सिर्फ ज़मानत के ऊपर ही दलाइल दें और जो बाकी मेरिट का फैसला है उसको, मेरिट के जो मामलात हैं उसको फ़िलहाल ना बीच में लेके आएँ। अभी आपकी जो इस्तदा है वो हम ये कर सकते हैं कि बाकी जो फ़रीक़ैन हैं इसमें उनको नोटिस जारी कर दें। तो अदालत की तरफ से विफाक और दीगर फ़रीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। इसमें सलमान सफदर साहब ने ये भी एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता उठाया कि FIA को तो कोई मुतासरा फरीक ही नहीं है, उसका तो कोई लेना देना ही नहीं था इस मामले से जिसने इस मामले के ऊपर एक FIR कटवाई है। तो उन्होंने कहा कि जो इसमें दरख्वास्त गुजार है बेसिकली वही बुनियादी तौर पर रेलिवेंट पार्टी ही नहीं है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है। इसमें जस्टिस तारिक मसूद साहब ने एक बड़ा तंजिया सा सवाल भी किया कि आपने जो अभी कल फैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, उसमें तो अब मामला चला गया रीट्रायल की तरफ, क्योंकि पहला जो जितना ट्रायल हुआ था वो तो कलअदम हो गया है। तो उन्होंने कहा आपने तो एक तरह से मौका फराहम कर दिया है दूसरी पार्टी के लिए, प्रोसिक्यूटर के लिए, कि वो आपको फिर जो अपनी गलतियां हैं उनको सही करके दोबारा से फंसा सकता है इस केस में। तो आपने ये थोड़ा, आपको नहीं लगता है कि दोबारा रीट्रायल की तरफ जो आप लोग गए हैं उसकी वजह से तो आपको नुकसान भी हो सकता है। लेकिन बहरहाल जी दरख्वास्त ज़मानत पर अभी कब दोबारा अदालत लगेगी इसका तय नहीं हुआ। मामला गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी की गई है, लेकिन फ़रीक़ैन को नोटिस जारी हो गए। दूसरा सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा एक और मामला जिसके ऊपर कल बड़ी बात हुई थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो आमना मलिक साहिबा हैं उनको कुछ ऐसे रिमार्क्स कहे जिसके ऊपर उन्होंने बाहर आके जो मीडिया को रिपोर्ट किया कि उन्हें कहा गया कि जी आपको वहाँ भिजवा देंगे जहाँ से आप वापस नहीं आ सकेंगी, और बड़ी उनसे तलखी से बात की गई वगैरह वगैरह। तो अब हुआ ये कि रात गए जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई थी उसको पब्लिक कर दिया गया, उसको वेबसाइट पर डाल दिया गया, जिसमें थ्रू आउट जितनी कार्रवाई हुई थी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सवाल जवाब के सिलसिले में वो सारे उसमें डिटेल में लिखे हुए थे कि चीफ जस्टिस ने क्या सवाल किया, आमना मलिक ने क्या जवाब दिया, किसी ने और ने क्या सवाल किया और जवाब क्या आया। तो वो सारी डिटेल में कार्रवाई लिखी हुई है। अब इस कार्रवाई में कहीं पर भी इस बात का तज़किरा नहीं है जो आमना मलिक साहिबा ने जो है इसके ऊपर इल्ज़ाम लगाए चीफ जस्टिस साहब के ऊपर, जो उनका अंदाज तखातुब था उसके हवाले से जो उन्होंने बात की, तो ऐसा कहीं उस कार्रवाई की जो प्रोसीडिंग अगर आप पढ़ें तो नज़र नहीं आता। लेकिन सवाल इसमें यह भी है कि अगर कोई इस तरह की चीज़ मीडिया में आई थी तो उसको फिर निगेट क्यों नहीं किया गया अभी तक। मेरा ख्याल है कि अगर ये एक गलत रिपोर्ट किया गया है तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक वजाहती बयान, एक प्रेस रिलीज जारी ज़रूर हो जानी चाहिए थी कि ये ऐसा कोई वाकया पेश नहीं आया और ये मिस रिपोर्ट किया गया है। बाकी जो उनका केस था वो तो ऐसा लग रहा था कि बड़ा कमज़ोर सा है। जो उनकी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जवाबात थे आमना मलिक साहिबा के वो तो कोई मुतासिर कुन नहीं थे बहरहाल। लेकिन अगर उनके साथ ये मामला पेश आया है तो उसके ऊपर उन्होंने आके ये कहा है।
अच्छा, इस पे मैंने देखा कि कुछ सहाफ़ी जो चीफ जस्टिस साहब के बड़े खैरख्वाह और बड़े तर्जुमान बनते हैं, वो बहुत ज़्यादा इस बात के ऊपर तकलीफ महसूस कर रहे थे कि जी चीफ जस्टिस पे ये इल्ज़ाम क्यों लगाया गया। अब सवाल ये है कि ये इल्ज़ाम किसी सहाफ़ी ने तो लगाया नहीं है। बात यह है कि जो आमना मलिक साहिबा हैं, वो आई हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई अटेंड करके, तो उन्होंने सहाफ़ी को ये बात बताई है, और सहाफ़ी को जब आप कोई खबर देंगे तो वो तो ज़ाहिर है रिपोर्ट करेगा। तो उन्होंने उसी तरह से उसको रिपोर्ट भी किया है और कंडेम भी किया है कि अगर ऐसा हुआ है तो ये गलत है। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर ऐसा नहीं हुआ था तो फिर बेहतर ये था कि इस बाबत एक प्रेस रिलीज जारी कर दी जाती और वजाहत कर दी जाती कि ऐसा कुछ वाकया पेश नहीं आया, बल्कि आमना मलिक साहिबा को इसके ऊपर सरजनिश भी की जा सकती थी कि आपने चीफ जस्टिस से मुतालिक इस तरह की गलत बात क्यों फैलाई, तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें। सहाफ़ियों के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाना कि जी आप प्रोपेगेंडा कर रहे हैं या आपने ये खबर, तो वो सहाफ़ियों की तरफ से खबर जारी नहीं हुई थी, वो तो खुद आमना मलिक साहिबा का बयान था जो उन्होंने सहाफ़ियों को दिया। तो बहरहाल इस पर मजीद भी इन्वेस्टिगेशन हो सकती है कि ये कैसे उन्होंने क्यों दिया और क्या वाकई ऐसा कुछ हुआ भी था या नहीं, और सहाफ़ियों ने इसमें कितना किरदार अदा किया अगर ये गलत है खबर तो इसको फैलाने में। लेकिन इस बाबत कोई भी बात जो है वो इस कार्रवाई में कहीं जिक्र ही नहीं है, भी नहीं, होने का भी जिक्र नहीं है और ना होने का भी जिक्र नहीं है। तो इसके ऊपर जो पूरी कार्रवाई है वो बिल्कुल खामोश नजर आती है। अब आगे आ जाते हैं जी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई है। ये केस है जनाब बलोच तलबा के लापता होने का केस, जबरी गुमशुदगी का। और ये कोई नया केस नहीं है कि कोई अभी नया कोई वाकया पेश आया है, ये बहुत सालों से केस चल रहा है। इनफैक्ट ये उस दौर से चल रहा है जब चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। अब तो वो सुप्रीम कोर्ट शिफ्ट हुए हैं और उसमें भी काफी टाइम हो चुका है उन्हें वहां गए हुए, लेकिन उस वक्त अतर मिनल्ला साहब जो थे वो चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और वो खास तौर पर जो मिसिंग पर्सनस का केस है, आपको याद होगा, वो काफी ज्यादा इसके ऊपर जोर भी देते थे और काफी उनके सख्त किस्म के रिमार्क्स और फैसले जो थे वो सामने आते थे इस तरह के मौजूआत के ऊपर जिसमें बराह रास्त इंसानी हुकूक जो है वो मुतासर होते थे। अब ये केस उस वक्त से चल रहा है, उसमें बाज़-औक़ात नए नए लोग भी आ जाते हैं, नए तलबा शामिल हो जाते हैं कि जिनको मजीद लापता कर दिया गया। उस वक्त तो कहीं अगर 32 थे तो अब उनकी तादाद 55 तक पहुंच चुकी है। और ये ज़्यादातर जो इस्लामाबाद, पंजाब, ये रावलपिंडी की यूनिवर्सिटियाँ हैं, यहाँ से इनको लापता किया गया है। इन बलोच तलबा का मौक़िफ़ ये है कि इनकी चूँकि शनाख्त बलोच होती है तो इनसे, इनकी शनाख्त की वजह से और वहाँ से ताल्लुक़ होने की वजह से इनको सस्पिशियस बना दिया जाता है और इनसे फिर पूछ-गुछ की जाती है, प्रोफाइलिंग की जाती है। और बहुत सारे जो तलबा हैं वो अभी तक लापता हैं। इस सिलसिले में बाकायदा एक कमेटी भी बनाई गई, कमीशन भी बनाया गया, उसकी सिफारिशात भी आई, लेकिन वही जो हमेशा हमारी कमेटियों और कमीशन के साथ होता है वही इनके साथ भी हुआ। अब अल्टीमेटली ये केस मोहसिन अख्तर कियानी साहब सुन रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी आज बड़ा दबंग अंदाज में ये कहा कि अगर अगले 1 हफ्ते तक 7 दिन में ये तलबा बाजियाब नहीं हुए तो फिर जो वजीर आजम साहब हैं, वजीर दाखिला हैं, सेक्रेटरी दाखिला हैं, इन सब को बनफ्स नफीस अदालत में पेश होना पड़ेगा, वजीर दिफा समेत। तो अब उन्होंने एक सख्त किस्म का एक इंदिया दे दिया है कि अगर इन बलोच तलबा की रिहाई को यकीनी नहीं बनाया जाता, बाजियाबी को यकीनी नहीं बनाया जाता, तो फिर आला अहदेदारों को भी अदालत में तलब किया जाएगा। काफी वो गुस्सा हुए और उन्होंने कहा कि ये कोई तरीका नहीं है, अगर कोई सस्पिशियस सच में है तो जो भी कानून के मुताबिक है वो कार्रवाई की जाए, लेकिन ये करना कि किसी को जबरी तौर पर लापता कर देना, और खास तौर पर अगर एक खास सूबे से लोग ज्यादा इस तरह से लापता होंगे तो फिर यकीनी तौर पर एक एहसास बेरूमी बढ़ता है, एक आपके अंदर एक ऑटोमेटिकली नफरत के जज्बात उभरते हैं। तो ये चीज़ जो है ख़त्म होनी चाहिए। ईमान मज़ारी साहिबा ये केस लीड कर रही हैं और वो खुद भी इंसानी हुकूक के हवाले से काफ़ी ज़्यादा काम करती रहती हैं। अब देखना यह है कि क्या वाकई ये सिर्फ एक चीफ जस्टिस साहब की दबंग किस्म की भड़क है, या वो सच में अगर 7 दिन के अंदर ये तलबा बाजियाब नहीं होते तो वाक़तन वो निगरान वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर दाखिला और बाकी लोगों को यहाँ पर लाइन हाजिर करने में कामयाब होंगे। क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि जब तक हम बड़े जो लोग हैं, जो ओहदेदार हैं, उनको जब तक हम जवाबदेह नहीं बनाएंगे उस वक्त तक फिर ये हौसला बढ़ता है, शय मिलती है कि जनाब हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता और हम जो चाहें करते फिरें। तो ये लाकानूनियत जो है वो फिर बढ़ती चली जाती है। तो ज़रूरी ये है कि आप किसी को इस बारे में एक मिसाल बनाएं ताकि कोई हाथ रुके, किसी के जहन में ये ख्याल हो कि कल को हम फंस सकते हैं अगर हम अदालत को ऐसे ही मजाक बना लेंगे। तो ये ज़रूरी है अदालत की अपनी वकार के लिए भी, अपने फैसलों के वकार के लिए भी, कि अपने इदारे को एक साख फराहम करने के लिए, उसकी बका के लिए भी ये ज़रूरी है कि जो अपने फैसले हैं उनके ऊपर अमल दरामद भी कराएं, उन पर पहरा भी दें और उसको यकीनी बनाएं कि जो वो फैसला अदालत दे रही है उसको इतना हल्का ना लिया जाए। अब देखते हैं जी इस सिलसिले में क्या होता है, लेकिन ये एक अहम मामला है।
اور اس میں دوران سماعت ایون یہ بھی کہا محسن اختر کیانی صاحب نے کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ اقوام متحدہ یہاں پر آپ کے ملک میں آئے اور آ کے یہاں پر آپ کے لاپتہ لوگوں کو ڈھونڈتے پھرے، پھر آپ کو اچھا لگے گا؟ یہ تو آپ لوگ بدنامی کا باعث بنتے ہیں اس طرح سے ملک کی. تو یہ چیز کو یقینی بنایا جائے، انشور کیا جائے کہ یہ لوگ جو لاپتہ اسٹوڈنٹس ہیں اسپیشلی ان کو بازیاب کیا جائے. اچھا جی، اب آ جاتے ہیں جی پی ٹی آئی کے معاملات کی طرف. کچھ اہم اس میں بات گشت ہے. ایک تو جناب شیر افضل مروت صاحب جو عمران خان صاحب کے لائر تھے پہلے تو، اب میرا خیال ہے لائر تو وہ کم ہے، سیاست ہی زیادہ دیکھ رہے ہیں، سیاسی معاملات، اور اسی وجہ سے شاید اب ان کو ایک زبردست عہدہ بھی دے دیا گیا ہے. تو سینئر نائب صدر بنا دیا گیا ہے جناب ان کو پاکستان تحریک انصاف کا. اس سلسلے میں سیکرٹری جنرل عمر ایوب نے باقاعدہ ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. تو شیر افضل مروت صاحب پولیٹیکلی اس وقت اگر ہمیں کوئی بہت ایکٹیو نظر آ رہا ہے پی ٹی آئی کا بندہ، جو جی داری کے ساتھ، دلیری کے ساتھ پی ٹی آئی کو باہر نکالنے میں، ان کے کارکنان کو حوصلہ دینے میں اور ایک لیڈرشپ کو یونائٹ کرنے میں کوشش کر رہا ہے، تو وہ ہمیں شیر افضل مروت صاحب نظر آتے ہیں، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اور شیر افضل مروت صاحب نے ابھی آپ کو پتا ریسنٹلی کنونشن بھی کیا، وہ خود بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پولیٹیکلی ایکٹیو ہونا پڑے گا دلیری سے. تو جناب شیر افضل مروت صاحب کو ان کی دلیری کی وجہ سے میرا خیال ہے، کیونکہ عمران خان صاحب ہمیشہ اس بات کو ایڈمائر کرتے ہیں کہ جو دلیر بندہ ہے وہ ساتھ کھڑا ہوتا ہے، تو اس کو ہمیشہ خان صاحب ایڈمائر بھی کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے میرا خیال ہے کہ ان کو یہ عہدہ بھی دیا گیا. تو شیر افضل مروت صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ ہو گئے جی. مزید یہ کچھ لوگ پہلے بھی شامل کر چکے ہیں اور بھی لوگ شامل ہو رہے ہیں. آج بھی خبر ہے کہ جو 6 وکیل ہیں، خاص طور پر 6 وکیل مزید شامل ہو رہے ہیں، ایڈوکیٹ ہیں یہ مختلف کورٹس کے، تو ان کو بھی پی ٹی آئی میں شامل کرایا جا رہا ہے. تو بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ جو فارمولا تھا کہ وکیل ہی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑے، وہ کافی حد تک کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے. اس لیے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کل سلمان اکرم راجہ صاحب نے، ان کی خبریں تو پہلے بھی میں سن رہی تھی، کل ان کے منہ سے بھی میں نے یہ سنا، تو پھر اس کی ایک آتھینٹیکیشن بھی ہو گئی کہ سلمان اکرم راجہ بھی ایون اس بات کا اندیا دے رہے تھے کہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے الیکشن لڑنے کا معاملہ خارج از امکان نہیں ہے، اس پہ غور ہو سکتا ہے. تو وہ بھی اپنا ذہن بنا رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ بھی آپ کو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کے طور پر نظر آئیں. اور پھر اس کے ساتھ جو عمران خان صاحب کے اپنے لائر ہیں ساتھ، وہ بھی ہیں، اور پلس آپ نئے لوگوں کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو شمولیت اختیار کر رہے ہیں. تو کافی بڑی جو وکیلوں کی فوج ہے وہ لگ رہا ہے کہ اب ہمیں پارلیمنٹ میں نظر آئے گی. عمران خان صاحب اگر انہیں ٹکٹ دیتے ہیں اور وہ جیتنے میں بھی کامیاب ہوتے ہیں تو یہ ایک انٹرسٹنگ سارا سینیریو ہے جس میں ہمیں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ عمران خان صاحب اپنی اسٹریٹجی کے اکارڈنگ آگے چل رہے ہیں. دوسری طرف کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں جناب کہ اب ایک اور انٹرویو کی باز گشت ہے. ابھی خاور مانیکا صاحب کا انٹرویو کافی زیادہ اسٹل ڈسکس ہو رہا ہے. بہت سارے لوگ اس بات کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں کہ کیا سیاستدانوں کی جو ذاتی زندگی ہے وہ ان کی واقعی ذاتی زندگی ہوتی ہے، کیا اس کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے. بالکل بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ چونکہ سیاستدان ایک پبلک ایک طرح سے سیلیبریٹی، تو خیر کہنا کیا کہیں اس کو، لیکن جو بھی کوئی معروف و مشہور شخصیت ہوتی ہے اس کے بارے میں لوگ جاننا چاہتے ہیں، اس کی فیملی لائف کے بارے میں، اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں جو بھی خبر ہوتی ہے وہ خبر بن جاتی ہے. تو اس لیے لوگ بہت کچھ ڈسکس کرتے ہیں، لیکن اس کی لمٹ کیا ہونی چاہیے. اور کیا اس معاملے میں جو خاور مانیکا صاحب کہہ رہے ہیں، کیا اس معاملے میں صرف عمران خان صاحب ڈسکس ہو رہے ہیں؟ نہیں، اس میں بات صرف عمران خان صاحب کی کردار کشی یا ان کے اوپر ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں نہیں ہے. اس میں ایک دوسرا شخص بھی انوالو ہے جو کہ ایک خاتون ہے، اور وہ اس وقت ایک باپردہ خاتون ہے اور عمران خان صاحب کے نکاح میں ہے. اور ابھی جو اس پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں وہ بھی کوئی اس وقت کے الزامات نہیں ہیں، یہ بہت پہلے کے الزامات ہیں جو ان کے اوپر لگائے جا رہے ہیں. تو اس میں صرف عمران خان صاحب متاثر نہیں ہو رہے اس فیملی لائف کی ڈسکشن میں، اس میں وہ عورت بھی متاثر ہو رہی. بہت سارے لوگ لے کے آئے ہوئے ہیں مارکیٹ میں یہ دلائل کے جناب فلاں وقت میں فلاں کیا انٹرویو کیا گیا، عائشہ عہد کی کوئی بات کر رہا ہے تو کوئی کس کی بات کر رہا ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ عائشہ عہد کے معاملے میں تو وہ خود اپنا معاملہ میڈیا پر لے کے آئی تھی، لیکن کیا بشریٰ بی بی صاحبہ اپنا معاملہ خود میڈیا پر لے کر آئی ہیں؟ کیا انہوں نے ان تمام الزامات کا کوئی ایک جواب بھی دیا ہے؟ کیا انہوں نے کبھی اس حوالے سے اپنا دفاع بھی کیا ہے؟ تو ایک بندہ جب آپ کو بالکل اے پولیٹیکل ہے یا وہ بالکل اپنے طور پر کوئی میڈیا کے سامنے نہیں آ رہا، اس کی تو ذاتی زندگی جو ہے وہ ایک محفوظ ہونی چاہیے. ہاں، خان صاحب کے معاملے میں پھر بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ ایک سیلیبریٹی بھی رہے ہیں، شروع سے ان کی ذاتی زندگی ڈسکس ہوتی رہی ہے. جب وہ سیاستدان نہیں بھی تھے ایون اس وقت بھی ان کی ذاتی زندگی ڈسکس ہوتی رہی تھی کیونکہ وہ ایک سیلیبریٹی تھے. لیکن بات صرف یہاں پہ نہیں رکتی ہے، بات پھر یہ بھی آتی ہے کہ کیا
صرف سیاستدانوں کی ذاتی زندگی کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ ان کی کردار کشی کریں؟ اس میں بھی پھر بہت سوال آ جائیں گے کہ کیا صرف ایک ہی شخص کی آپ کو کردار کشی کرنی ہے اور اس لیول پر جا کے کرنی ہے؟ اور پھر دوسری بات یہ بھی ہے کہ بہت کچھ باقی سیاستدانوں سے بھی جڑا ہے، تو پھر ایک بندے کو صرف ٹارگٹ کیوں کیا جا رہا ہے؟ پھر باقی سب کا بھی پھر کھولیں کچا چٹا، پھر پتہ چلے آپ کو کہ کتنا غلاظت نکلے گی، پھر وہ بہت اچھا ہوگا کہ سب ایک جیسے نظر آ رہے ہوں گے۔ تو کیوں ہم اس طرف جائیں؟ جو معاملات ہے کہ کسی نے پولیٹیکلی کیا غلطی کی ہے اس کے اوپر بات کریں، سیاسی نظریہ کسی کا صحیح ہے یا غلط ہے اس کے اوپر بات کریں، اگر کسی نے اپنے دور حکومت میں کوئی کام غلط کیا ہے تو اس کے اوپر بات کریں، کسی کی پالیسی غلط ہے تو اس کے اوپر بات کریں۔ لیکن اگر یہ کہا جائے کہ جناب وہ ذاتی زندگی میں اس نے پورا عدت کر کے نکاح کیا یا نہیں کیا، یا اس طرح کی بہت ساری باتیں جس میں خود خاتون خانہ کے اوپر الزامات لگائے جائیں، ان کی کردار کے اوپر بات کی جائے وہ بھی بغیر ثبوت کے، تو یہ ایک بڑا عجیب و غریب سا اور بہت ہی اخلاق سے گرا ہوا معاملہ ہے، اور اس کو بالکل بھی میرا خیال ہے انڈورس نہیں کرنا چاہیے کسی بھی صورت میں۔ اور بہت سارے لوگ اس کے ریاکشن میں اب شاہزیب خانزادہ صاحب کی اہلیہ کی کچھ تصاویر لگا رہے ہیں۔ اب اگین پھر وہی بات آتی ہے کہ شاہزیب خانزادہ کی اہلیہ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میڈیا سے کوئی تعلق ہے، تو اب شاہزیب خانزادہ کی وجہ سے آپ ان کی اہلیہ کی کردار کشی کیوں کر رہے ہیں؟ ان کے اوپر عجیب و غریب الزامات لگا رہے ہیں، ان کی ویڈیوز اور ان کی پکچرز جو ہیں وہ عجیب و غریب پوسٹ کی جا رہی ہیں، تو یہ بھی انتہائی غلط ہے۔ میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی خاتون جو خود اپنے آپ کو سامنے نہیں لے کے آ رہی تو آپ کیوں اس کے اوپر بات کر رہے ہیں؟ تو یہ بالکل میرا خیال ہے کہ یہ ایک گھٹیا حرکت ہے، چاہے کسی بھی طرف سے کی جائے۔ اب ذرا آ جاتے ہیں کہ جی نیا انٹرویو کس کا آ رہا ہے۔ نئے انٹرویو کے حوالے سے بات گشت ہے جی کہ یہ انٹرویو ہے ملک ریاض صاحب کا۔ اس سے پہلے بھی اس کی خبریں بہت آ رہی تھی کہ ملک ریاض کو بھی کوشش کی جا رہی تھی کہ وعدہ معاف گواہ بنا لیا جائے، کوئی انٹرویو دلوا دیا جائے، کوئی عمران خان کے خلاف بیان دلوا دیا جائے۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ انٹرویو ریکارڈ ہو چکا ہے اور جلد ہی کسی وقت مناسب وقت میں نشر بھی کر دیا جائے گا۔ جو ملک ریاض صاحب کا انٹرویو ہوگا وہ میرا خیال ہے ذاتی طور پر کہ یہ کرپشن کے الزامات یا کچھ مالی معاملات کے اوپر سوال اٹھانے کے لیے نشر کیا جائے گا یا ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ لیکن ملک ریاض صاحب کا جو انٹرویو ہے وہ اس طرح کا انٹرویو نہیں ہوگا جس طرح باقی انٹرویوز ہیں، اس لیے کہ پہلے جو انٹرویوز تھے اس میں ہم نے دیکھا کہ باقاعدہ کچھ لوگ لاپتہ ہوتے ہیں، مغوی ہوتے ہیں، بیچارے دباؤ میں ہوتے ہیں، اور پھر ان کو کسی بات کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر ملک ریاض صاحب کی خیر وہ والی صورتحال نہیں ہے، وہ ایک بہت بااثر شخصیت ہے، اور ان کو اگر ہم یہ کہیں کہ جناب کوئی کسی نے کوئی لاپتہ تو نہیں کیا ظاہر ہے، تو اگر وہ کسی سے کنونس ہو کر کوئی بات کرنے کے لیے راضی ہوئے ہیں تو وہ ایک الگ معاملہ ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ وہ ہمدردی نہیں ہو سکتی جو باقی لوگوں کے ساتھ ہوئی ہے، اور یہ بھی نہیں ہے کہ ان کے خلاف بات کی جائے لازمی طور پر، ان کی بات کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب ایک نیچرل پروسیس ہے تو یہ تو بہرحال نہیں ہے۔ جتنے بھی یہ انٹرویوز تھے یہ باقاعدہ پلان کیے گئے ہیں اور ٹارگیٹڈ کاروائی ہے کہ عمران خان کو اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانا ہے، تو اس لیے ان تمام انٹرویوز کا پھر اس لیے جواز نہیں بنتا ہے، چاہے وہ کوئی راضی ہو کے دے، چاہے وہ کوئی اپنی ایک دباؤ کی وجہ سے دے رہا ہے، لیکن اگر کوئی ٹارگٹ کر کے دے رہا ہے تو پھر اس میں ایک بددیانتی کا جو ایلیمنٹ ہے وہ آٹومیٹکلی شامل ہو جاتا ہے، تو اس لیے پھر ظاہر ہے ملک ریاض صاحب کے بھی جو کوشچن ہے اس پہ آ جائے گا، اور خود ملک ریاض صاحب کی جو شخصیت ہے، ان کے روپے پیسے کے جو معاملات ہیں، جس طرح سے وہ ہر ایک کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں اور معاملات چلاتے ہیں، پھر وہ سب کچھ بھی آئے گا کہ بھئی انٹرویو دینے والا اس کی اپنی کیا ساکھ ہے، اس نے کیا سب کچھ بڑے ایماندارانہ طریقے سے بنایا، اتنا بڑا وہ پراپرٹی ڈیلر اگر بن گیا، پراپرٹی ٹائکون بن گیا، اتنا پڑھے لکھے نہیں تھے، سب کچھ کوئی ایسا بیک گراؤنڈ نہیں اس طرح سے فیملی کا ملا تھا، تو وہ سب کچھ اس نے ایماندارانہ طریقے سے اتنا، تو پھر بہت سارے سوال اٹھیں گے کہ جو کہنے والا ہے اس کی بھی پھر پہلے ساکھ پرکھی جائے اور اس کے بعد پھر اس کی بات پہ یقین کیا جائے۔ باقی میرا نہیں، ابھی انٹرویو آئے گا تو پتہ چلے گا کہ وہ کیا الزام لگا رہے ہیں یا کیا الزام نہیں لگا رہے ہیں، لیکن سوال یہاں پر یہ ضرور پیدا ہوتا ہے کہ ایسی تمام کاوشوں کا پہلے کون سا کوئی نتیجہ نکل آیا جو اب آ جائے گا۔ تو اس لیے اتنی بڑی بڑی اہم شخصیات کی پریس کانفرنسز کے باوجود، انٹرویوز کے باوجود، بیانات کے باوجود، اگر عمران خان کا بلیور ان کے ساتھ کھڑا ہے، ان کا ووٹر سپورٹر ان کے ساتھ کھڑا ہے، تو ملک ریاض صاحب تو بہت دور کی ایک ہستی ہیں، اور ان سے تو اس طرح سے کوئی جذباتی وابستگی بھی نہیں ہے لوگوں کی، تو اگر ان کے جن سے جذباتی وابستگی تھی، جو عمران خان صاحب کے اتنے کلوز تھے، ان کے کہے ہوئے سے کوئی فرق نہیں پڑا، تو پھر ملک ریاض صاحب کس کھیت کی مولی ہیں کہ ان کے کہے ہوئے سے کوئی لوگوں کو فرق پڑ جائے گا۔ فرق تب پڑ سکتا ہے اگر قانونی طور پر وہ کچھ یہ ثابت کر پائیں کہ واقعی عمران خان صاحب ان سے کچھ مالی معاملات کے حوالے سے داغدار ہوئے ہیں، تو پھر ایک الگ بات ہے کہ آپ کورٹ میں اس چیز کو ثبوت کے طور پہ پیش کریں، لیکن اگر صرف نیریٹو بلڈنگ کا کام آپ نے ملک ریاض صاحب سے لینا ہے تو وہ آپ کا جو پہلے بھی سارے تیر تھے وہ خالی گئے تھے وار، تو ابھی بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ خالی ہی جائے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ۔